تو انہوں نے کہا یہ لے کے لایا اور یہ کئی دن سے ادھر آگے بیٹھ گیا اس کو 3 بار بچھو نے کاٹا ہے پھر بھی کیمپ نہیں چھوڑا یہ بہت زبردست یہ بھی یہ پیغام میں ہاں دے دو فکر نہ کرو اس کا، فکر نہ کرو. مارکیٹ بھی اپنے ساتھ خود لائیں. کیا نام کیا ہے؟ ابراہیم یہ بیل کا شادی میں کہتا ہے کہ صرف ہمارے کو اور فضل الرحمان کی قیمت نہیں بڑھانی چاہیے. یہ صرف 3 مہینے پہلے کہہ رہے تھے. تو انہوں نے کہا بس انہوں نے کہا کہ آپ کو نہ بجلی کی نہ تیل کی نہ اس کی پٹرول کی نہ اس کی قیمت نہیں بڑھانی. اب سنیں ذرا ایک منٹ سنیں سر. اللہ یاد رکھے اللہ الحق ہے، سچ کا خدا ہے. تو 3 مہینے میں ساری قوم کے سامنے سچ آ گیا جب 60 روپے لیٹر پٹرول، 60 روپے ڈیزل، 10 روپے یونٹ بجلی صرف 3 مہینے میں. سنو اور ابھی یہی نہیں، صرف ابھی یہ صرف ڈیزل پٹرول اور بجلی نہیں بڑھی، ابھی مزید اور بڑھنی ہے. ان کا وہ جو فائنانس منسٹر ہے اس نے آگے کہا جی ابھی قوم کو کہ ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، ابھی اور مہنگائی آپ کے اوپر آنے والی ہے. صرف وہی نہیں بڑھی، گھی کی قیمت کدھر گئی ہے؟ کبھی پاکستان کی تاریخ میں ایسے گھی کی قیمت بڑھی ہے؟ اس کے بعد آٹا، چینی، یعنی ایک چیز، چاول، جو بھی چیزیں عام آدمی کھانے سب چیزیں بڑھ گئی. اور خواتین کو تو بہتر پتا ہوگا کہ کس طرح چیزیں بڑھی ہیں. اب میرا آپ سب سے پاکستان کے مزدوروں کو میرا پیغام ہے، آپ سب نے اس لیے اب میرے ساتھ جب میں کال دوں گا اس پہ بھی نکل لیں اور ان کے اوپر ان سب پہ اس لیے کہ ان کو اس ملک کی عوام کی کوئی فکر نہیں ہے. ان کو فکر وہ ہے جو امریکہ حکم کرتا ہے. امریکہ جو کہے گا یہ کریں گے. لہذا میں سارے اپنے مزدوروں کو آج پیغام دے رہا ہوں کہ آپ سب نے تیاری کرنی ہے. جب تک پرامن احتجاج کرنا ایک جمہوریت کے اندر ہم سب کا حق ہے اور کوئی حکومت کو سو 2 چیزیں آخر میں ذرا سنیں. 2 چیزیں. ایک کہ آپ نے اپنے حقوق کے لیے آپ نے سب نے پرامن احتجاج کی میرے ساتھ تیاری کرنی ہے. اگر ہم کورونا کے دوران ہم لوگوں کو پیسے دے سکتے تھے، ہمیں پتا تھا نچلے طبقے کو مشکل میں ہے، اگر ہم 1.5 کروڑ خاندان کو 12,000 روپے دے سکتے تھے تو اس مشکل وقت میں جب ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے یہ اس حکومت کی بھی ذمہ داری ہے کہ یہ اسی طرح نچلے طبقے کو، نچلے خاندانوں کو پیسے دے، 12,000 دے جس طرح ہم دیتے تھے.
ताकि लोगों के ऊपर बोझ कम हो। और दूसरी चीज, मेरी आखिरी चीज सुन लो, अब आखिरी बात सुनो। देखें, ये जो हमारे ऊपर चोरों के टोले को हमारे ऊपर मुसल्लत किया है अमेरिका ने, और यहां से जो साजिश हुई है, ये अब समझ जाए कि ये रह गए तो सबसे पहले तो जमहूरियत खत्म, क्योंकि अगर पार्लियामेंट के अंदर ऑपोजिशन लीडर राजा रियाज होगा तो इसका मतलब पार्लियामेंट खत्म है। जो लोटा अगर वो ऑपोजिशन लीडर है जो नून लीग पे टिकट पे लड़ेगा, इसका मतलब जमहूरियत खत्म। फिर FIA खत्म, क्योंकि FIA के ऊपर शहबाज शरीफ खुद आके बैठ गया। जिस तरह मैंने कहा कि बिल्ले को बैठा दिया दूध की हिफाजत करने के लिए, इसने आते साथ ही अपने सारे केसेस खत्म किए। 16 अरब रुपए के केसेस है इसके ऊपर, जिसमें इन्होंने इनके होते हुए डॉक्टर रिजवान जो इन्वेस्टिगेट कर रहा था, पहले वो मरा हार्ट अटैक से। उसके बाद जो नदीम था इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर, उसको हार्ट अटैक हुआ। फिर गुलजार मरा जो इनकी नौकरी करता था, जिसके अकाउंट में पैसा आया, वो हार्ट अटैक से मरा। और चौथा मकसूद चपड़ासी, 50 साल की भी उम्र नहीं थी, वो दुबई में हार्ट अटैक से मरा। ये ऐसे ही है जैसे हमेशा LDA का रिकॉर्ड जलता था। ये पहले चोरी करते थे, फिर LDA का रिकॉर्ड जलाते थे। ये इसी तरह ये FIA के अंदर भी अपना रिकॉर्ड साफ कर रहे हैं। नैब के ऊपर बैठ गया, सारे चोरों ने अरबों रुपए की जो चोरी की थी, नैब खत्म। उसके बाद पुलिस का ये हाल है कि हमारे जमाने में कोई बताया हमने किसी के ऊपर झूठा केस किया हो। जब से इन्होंने संभाला है, पुलिस को इस्तेमाल कर रहे हैं लोगों के ऊपर झूठे केसेस, झूठी FIRs। मेरे ऊपर कोई 8 FIR है, सारे हमारे लोगों के ऊपर उन्होंने केसेस किए हैं। हमारे दौर में कब हमने कभी इन्होंने लॉन्ग मार्च की? मैंने तो जब ये बिलावल ने कम पे टांगने वाली मार्च की, और उससे पहले फजलुर रहमान ने 2 दफा लॉन्ग मार्च की। मैंने खुद कहा कि मैं आपको खाना भी भिजवाऊंगा, कंटेनर भी दे दूंगा। हमने कभी कोई कंटेनर रखा, ना इनका रास्ता रोका, ना इनको पकड़ धकड़ की। इन्होंने सहाफियों के ऊपर जो कर रहे हैं, आज जो सहाफत की आजादी है वो खतरे में है। FIRs काटी जा रही हैं। वो सहाफी जो सच बोलते हैं उनको भगाया हुआ है, उनकी नौकरियां खत्म की जा रही हैं। हमारे जमाने में हम फेक न्यूज की बात करते थे, यहां ये मुंह बंद कर रहे हैं सहाफत का। फिर मीडिया हाउसेस को पैगाम जा रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की कवरेज ना करो। और फिर जो ब्यूरोक्रेसी है उसमें करप्ट लोगों को ऊपर लेके आ रहे हैं। तो ये जब से इक्तदार में आए हैं, ये सारे पाकिस्तान का निजाम तबाह कर रहे हैं, इंसाफ का निजाम तबाह कर रहे हैं। और अगर ये रह गए, ये वो नुकसान करेंगे इस मुल्क को। अगर ये रह गए, ये मुल्क को वो नुकसान करेंगे, कोई दुश्मन नहीं कर सकता कि मुल्क के जब सारे इदारों को ये तबाह करेंगे। अपनी करप्शन बचाने के लिए इलेक्शन कमीशन तबाह कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन रिग करके, धांधली करके अपने आप को मुसल्लत करना, कोई भी पाकिस्तान का इदारा ये नहीं छोड़ेंगे। और मुल्क जब तबाह होता है, सिर्फ यही नहीं होता कि उसके पैसे चोरी होते, जब इदारे तबाह होते हैं मुल्क तबाह हो जाता है। तो मजदूरों तैयार हो जाओ, मैं आपको कॉल दूंगा और इंशाअल्लाह पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा एहतजाज करेंगे इनके खिलाफ।